बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुतीब अहमद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम इलेक्शन सेल। नाजरीन, इलेक्शंस आने वाले हैं, अब एक माह से कम टाइम रह गया है, तो बड़ी डेवलपमेंट हुई हैं। आज जो लेटेस्ट डेवलपमेंट हुई है वो मानसेरा के हल्के NA-15 में हुई है कि जहां से मैंने पहले भी प्रिडिक्शन दी थी कि शहजादा मोहम्मद गुस्तासब खान साहब जो हैं वो इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, और मैंने ये भी कहा था कि आने वाले दिनों में अगर उन्हें नून लीग के ख़िलाफ़ PTI के साथ इत्तेहाद करना पड़ा तो वो ये इत्तेहाद ज़रूर करेंगे, और अगर उन्हें टिकट मिला तो वो ये टिकट ले के इलेक्शन कॉन्टेस्ट करेंगे। तो नाजरीन, ये बात आज दुरुस्त साबित हो गई है, उन्होंने ये टिकट ले लिया है, और अब NA-15 से जो एक कांटे का मुकाबला होगा वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सरबराह हैं, 3 बार वज़ीर आज़म रह चुके हैं, उनके मुकाबले में शहजादा मोहम्मद गुस्तासब खान जो कि साबिक सूबाई वज़ीर दाखिला रह चुके हैं, इनका मुकाबला होगा। तो इस पर आज हम डिस्कशन करेंगे। हमारे साथ कारी राशिद साहब मौजूद है, कंज्यूमर राइट्स प्रोटेक्शन के चेयरमैन भी हैं, उसके साथ साबिक मेंबर ज़िला काउंसिल भी हैं। सर, वेलकम टू द शो। थैंक यू सो मच जी, बड़ी मेहरबानी आपकी। कारी साहब, ये जो डेवलपमेंट हुई है मानसेरा में, जहाँ पे पहले मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया, उसके बाद शहजादा मोहम्मद गुस्तासब खान ने अपने नॉमिनेशन पेपर जमा कराए, अब उनको PTI का टिकट भी मिल गया है, तो इसको आप कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुतीब, जहाँ तक शहजादा मोहम्मद गुस्तासब खान की बात है, इसमें कोई शक नहीं है कि ज़िला मानसेरा की सियासत का एक बहुत बड़ा, एक बहुत ही मोतबर नाम है, और आज तक उनकी ज़ात के ऊपर कोई इस तरह की करप्शन का कोई एलिगेशन नहीं लग सका। एक बड़े ख़ानदानी रवायती सियासतदान हैं और वो अपनी रवायात के अमीन भी हैं। तो शहजादा गुस्तासब खान ज़िला मानसेरा की सियासत का वाहिद नाम है कि जिन्होंने अपने आबाओ अजदाद की ज़मीनें बेच के इस सियासत की नज़र की, इस सियासत से कोई मरहत न लेने वाली अगर किसी शख्स का नाम लें तो शहजादा गुस्तासब खान का वो नाम है कि जिन्होंने अपना सब कुछ बेच बटा के इस सियासत की नज़र किया, अवाम की नज़र किया, और ज़िला मानसेरा के अंदर जो तामीर और तरक्की का जो बेसिक स्ट्रक्चर था, क्योंकि शहजादा गुस्तासब खान ये उनकी फैमिली आज की नहीं, क़याम पाकिस्तान से लेकर अब तक का भी इक़्तिदार का हिस्सा रही हैं। उन्होंने मुख्तलिफ़ अदवार में अवाम की नुमाइंदगी की है, अपने हलके की नुमाइंदगी की है, और वो ज़िला मानसेरा की वाज शख्सियत रहे हैं कि जो पार्लिमानी लीडर रहे हैं, जो अपोजिशन लीडर रहे हैं, जो वज़ीर दाखिला रहे हैं, वज़ीर सेहत रहे हैं। एक ट्रैक रिकॉर्ड है, ना सिर्फ उनका बल्कि उनकी पूरी फैमिली का, एक वेल नोन फैमिली है। लेकिन यहाँ पे भी उनका मुकाबला मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ आ गया, और जो डेवलपमेंट हुई है वो PTI के टिकट से कॉन्टेस्ट करें। तो इस मुकाबले को आप कैसे देखते हैं? इसके हवाले से आपकी क्या पेशन गोई है कि आगे ये कैसा मुकाबला होगा? मुतीब साहब, मैं पहले आपकी वो टिकट वाली बात पे आऊँगा। शहजादा गुस्तासब खान ने PTI को बरसरे इक़्तिदार थी, जब PTI डिस्ट्रिक्ट सदर थे शहजादा गुस्तासब साहब। इसी शहजादा गुस्तासब साहब के साथ डॉक्टर इशफाक साहब सीनियर वाइस प्रेसिडेंट थे, और तैमूर सलीम खान इसके जनरल सेक्रेटरी थे। शहजादा गुस्तासब खान ने PTI को छोड़कर जमीयत उलमा इस्लाम में के अंदर शमूलियत का ऐलान किया था, और सोमलाई मंग में जमीयत के बड़े बड़े मशाइर, बड़े बड़े काबरीन वहाँ पर उनकी रिहाइशगाह पर गए थे, उनकी शमूलियती बहुत बड़ा जलसा उन्होंने किया था। तो रह गई बात PTI की, तो आज़म खान स्वाति ने मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के मुकाबले में अपने कागजात नामज़दगी जमा करवाए। उनके कागजात मुख्तलिफ़ रीज़न्स की बुनियाद पर रिजेक्ट हो गए, उनकी अपील भी उसकी भी सुनवाई ना हो सकी। उन्होंने मियाँ साहब के ख़िलाफ़ भी एक पटिशन दायर की, वो भी कैंसिल हो गई, खारिज हो गई। उसके बाद इनको मौका मिला सामने आने का शहजादा। वहाँ पे भी आप देखें ना, आज़म खान स्वाति जो PTI के सीनियर रहनुमा हैं, तो वो ख़ुद उनकी आइडियो की एक उनकी वीडियो बयान सामने आया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि शहजादा गुस्तासब खान हमारे कवरिंग कैंडिडेट, जबकि ऐसी बात नहीं थी।
نہ اعظم خان سواتی کے شہزادہ گستاصف صاحب کورنگ کینڈیڈیٹ تھے. شہزادہ گستاصف خان نے اپنی انڈیپینڈنٹ حیثیت سے وہاں سے کاغذات جمع کروائے تھے. اب پی ٹی آئی کو بھی شاید پورے ضلع میں اتنے بڑے قد کاٹ کی شخصیت شہزادہ محمد گستاصف خان کے علاوہ میسر نہیں تھی. شہزادہ گستاصف خان کو پی ٹی آئی نے ٹکٹ جا کے اگر دیا تو یہ بڑی خوش آئند بات ہے کہ پی ٹی آئی نے ضلع مانسہرہ کے کسی ایسی شخصیت کو مقابلے کے لیے سامنے لایا کہ جو ایک بڑے قد کاٹ کی مالک ہیں. اور آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا کہ مقابلہ مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی کا ہوگا. پورے پاکستان میں ہزارہ ڈویژن میں بھی یہی دو جماعتیں ایک دوسرے کے مد مقابل جو اس وقت ایگزسٹ کر رہی ہیں, جو معاشرے میں آپ دیکھ رہے ہیں. یہاں پر پی ٹی آئی اور نون, اور پھر میاں محمد نواز شریف کے مقابلے میں شہزادہ گستاصف خان. یہاں پر میں یہ بات بھی عرض کروں آپ سے کہ شہزادہ گستاصف خان کا جو اس بار کا الیکشن ہے, ان کو پی ٹی آئی کے علاوہ دیگر بھی تمام دھڑوں کی, اب دیکھیں نا, چھجڑ گروپ کی بھی ان کو حمایت حاصل ہوگی. ظاہر ہے اعظم خان سواتی کی فیملی بھی ان کو سپورٹ کرے گی. اگر پی ٹی آئی یہ کلیم کر رہی ہے کہ ہمارے وہ ٹکٹ ہولڈرز ہیں, تو پھر پی ٹی آئی کی ایک بہت بڑا میڈیا سیل ہے, پی ٹی آئی کے یوتھ ہے, پی ٹی آئی کی ووٹ بینک ہے اس کا اپنا, ایک مقابلہ بنتا نظر آ رہا ہے. اور اگر پی ٹی آئی نے فل فلیج شہزاد صاحب کی کمپین لانچ کی اور فل فلیج اس میں حصہ لیا, تو شاید یہ اپسیٹ بھی ہو جائے کہ شہزادہ گستاصف خان یہ سیٹ جیت بھی جائیں. مگر اب تک کے جو حالات مطیب جس کو ہم نے وزٹ کیا ہے, جو حلقے کی پولیٹکس کو, وہاں پر کیپٹن محمد صفدر اعوان کا نام بھی کوئی انونیمس نام نہیں ہے. مسلم لیگ نون کے اندر سردار یوسف اور کیپٹن صفدر کی قیادت میں اس وقت ایک بڑے بھرپور طریقے سے الیکشن لڑا جا رہا ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اگلے ہفتے میں پی ایم ایل این کا پہلا جو جلسہ انتخابی مہم کا سٹارٹ ہوگا وہ ضلع مانسہرہ سے ہوگا. اور وہاں پر جو برادری لیولز کے اندر جو دھڑے بندیاں ہو رہی ہیں, تو اس میں کیپٹن صفدر, سردار محمد یوسف صاحب یا دیگر نعیم سخی تنولی یا ان کے ساتھ جو ان کا گروپ ہے, وہ بھی کسی سے کم نہیں ہے. وہ سٹنگ 2 بار ایم این اے رہ چکے ہیں, انہوں نے 2 بار وہ الیکشن جیتا ہے. پی ٹی آئی کی پیک پوائنٹ پہ کیپٹن صفدر نے اپنے اس بھائی کو الیکشن میں لایا تھا جس کا نام شاید لوگ بہت کم جانتے تھے, مگر اس کی کارکردگی تھی, اس نے لوگوں کے کام کیے تھے, تو لوگوں نے ان کے احسانوں کا صلہ ووٹ کے حساب سے دیا, انہیں ووٹ دے کر دوبارہ اس کے بھائی کو بھی کامیاب کیا. تو اب تو نظر آ رہا ہے لوگوں کو کہ آئندہ کا مستقبل کا وزیر اعظم نواز شریف ہوگا. تو یہ فیکٹر بھی بڑا کاؤنٹ ہوتا ہے کہ لوگ پھر اسی کینڈیڈیٹ کو فالو کرتے ہیں کہ جس کینڈیڈیٹ کو سمجھ رہے ہیں کہ فیوچر میں کسی جگہ پہ جا کے ہمارے مسائل کو حل کرے گا. بالکل ٹھیک ہے جی ناظرین, NA-15 ایک بڑا اہم حلقہ بن چکا ہے مانسہرہ کا. ایک طرف یہاں پہ سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف, تو دوسری طرف سابق صوبائی وزیر داخلہ شہزادہ محمد گستاصف خان کا بڑا کانٹے کا مقابلے کی توقع کی جا رہی ہے. اور اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی, جو بھی چینجز آئے گی, یا جو بھی اس میں مزید آگے پیش رفت ہوگی, اس کے حوالے سے ہم لوگ آپ کو لمحہ بلمحہ آگاہ کرتے رہیں گے. مطیب صاحب یہیں پہ ایک بات رہ گئی, آپ کے اس پروگرام کو انکمپلیٹ رہے گا NA-15 کا. زرگل کا نام بھی آپ اس میں مائنس نہیں کر سکتے. جی, پیپلز پارٹی سے وہ زرگل کنٹیسٹ خان, کر رہے ہیں, کیونکہ پہلے پی ٹی آئی ہزارہ ڈویژن کے صدر تھے, اور انہوں نے حال ہی میں کچھ زرداری صاحب کے کچھ لوگوں سے ملاقات کر کے پیپلز پارٹی جوائن کی, اور پھر وہ پیپلز پارٹی کے ٹکٹ ہولڈر بھی ہیں. پچھلی بار انہوں نے 60,000 ووٹ لی تھی, اور وہ ووٹ جس میں زرگل کی اپنی ووٹ بھی ہوگی اور پی ٹی آئی کی ووٹ بھی تھی. مگر اب کی بار سینیریو تبدیل ہے. اب کی بار مقابلہ صرف پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی کے درمیان بالکل نظر آ ٹھیک رہا ہے جی ناظرین. تو یہ جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی, کوئی فیکٹر اگر ہمارا اس NA-15 کے حوالے سے رہ بھی جاتا ہے, اس فیکٹر کو ہم لوگ خود اس لیے چھوڑ دیتے ہیں کہ اس پہ مزید پراپر ریسرچ کر کے حقائق دیکھیں. جو حقائق ہیں, جو امپارشل حقائق ہیں, ان کو آپ کے سامنے لائیں. تو اسٹے ٹیون, ہمارے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور اسے شیئر ضرور کریں. تھینک یو, اللہ حافظ.